जाली डिग्री पर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी नाअहल करार। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिनोटिफिकेशन की मंजूरी दे दी। डिग्री तनासी केस में चीफ जस्टिस सरफराज टोकर और जस्टिस आजम खान ने फैसला सुना दिया। कहा, तैनाती के वक्त LLB की दुरुस्त डिग्री नहीं रखते थे, बतौर जज तैनाती गैर कानूनी थी। जस्टिस तारिक जहांगीरी इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जज बनने के अहल ही नहीं थे। तमाम मुतफरिक दरखास्तें निपटाई जाती हैं। वजारत कानून को हिदायत दी जाती है कि जस्टिस तारिक जहांगीरी को बतौर जज डिनोटिफाई किया जाए। दौरान समात कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार ने डिग्री से मुतालिक रिकॉर्ड पेश किया। जस्टिस तारिक जहांगीरी के वकील बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि अदालत के पास उनकी 3 दरखास्तें हैं, पहले इन्हें सुन लें। रजिस्ट्रार कराची यूनिवर्सिटी ने कहा कि हतमी तौर पर तारिक जहांगीरी की डिग्री कैंसिल कर दी। प्रिंसिपल इस्लामिया लॉ कॉलेज ने कहा कि तारिक जहांगीरी नकल करते पकड़े गए। इंफेयरमेंस कमेटी ने नकल और एग्जामिनर को धमकियां देते पर 3 साल की पाबंदी लगाई। तारिक महमूद जहांगीरी ने पाबंदी के खिलाफ डिग्री हासिल करने के लिए जाली एनरोलमेंट फॉर्म इस्तेमाल किया। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने पर केस का फैसला महफूज किया, जो कुछ देर बाद सुना दिया गया। मार्का हक में शिकस्त खुर्दा मोदी सरकार ने एक बार फिर आबी जंग छेड़ दी। पाकिस्तान का दरिया चनाब के बहाव में कमी पर इजहार तशवीश। इंडस वाटर कमीशन के जरिए भारत से वजाहत तलब कर ली। तर्जमान दफ्तर खारिजा का कहना है कि 7 दिसंबर को पानी के बहाव में अचानक कमी हुई। पानी रोकना इंसानी जिंदगियों और ग़िज़ाई सलामती के लिए खतरा है। भारत ने पानी के डेटा और मालूमात के फराहमी में आलमी कानून की खिलाफ वर्जी की। भारत पानी से मुतल्लिक किसी भी यकतरफा इक़दामात से बाज रहे। हुकाम के मुताबिक भारतीय हुकूमत ने 7 और 8 दिसंबर की दरमियानी रात अचानक 58,000 क्यूसिक पानी छोड़ा। 13 दिसंबर को अखराज को खतरनाक हद तक कम करके सिर्फ 870 क्यूसिक कर दिया। पाकिस्तान का सिडनी हमले पर भारतीय प्रोपेगेंडे पर सख्त जवाब। तर्जमान दफ्तर खारजा ताहिर इंद्राबी कहते हैं, बोंडाई हमले से पाकिस्तान को जोड़ना काबिल मजम्मत और गैर जिम्मेदाराना अमल है। भारतीय मीडिया ने वाक़े पर गलत मालूमात और प्रोपेगेंडा फैलाया। मजीद कहा कि बिहार के वज़ीर आला की जानिब से खातून का हिजाब खींचना शर्मनाक फेल है। भारत में मुस्लिम खातून के साथ बदसलूकी और उसका मजाक उड़ाना काबिल मजम्मत है। ये वाक़यात भारत में इस्लामोफोबिया और अदम बर्दाश्त की अक्कासी करते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के दौरे अमरीका से मुतल्लिक खबरें भी मुस्तरद। कहा, किसी दौरे की मनसूबाबंदी या हतमी फैसले से मुतल्लिक कोई मालूमात मौजूद नहीं। सरकारी दौरों का ऐलान हुकूमत पाकिस्तान बाज़ाब्ता तौर पर करती है। पाकिस्तान ने ISAF में शिरकत का अभी फैसला नहीं किया। ऐसी किसी पेशरफ्त पर बर वक्त आगाह किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इकबाल फ्लाईओवर और टी चौक मनसूबों का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि सिंगल फ्री कॉरिडोर से ट्रैफिक के मसाइल हल हो जाएंगे। मनसूबों की रिकॉर्ड मुद्दत में तकमील काबिल सिताइश है। शफाफियत और मयार को यकीनी बनाते हुए आगे बढ़ना है। अवामी खिदमत का सफर जारी रखेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी बोले, टी चौक में ट्रैफिक जाम का मसला मामूल था। एक्सप्रेस वे के साथ सर्विस रोड का भी मनसूबा शुरू करेंगे। तरक्याती मनसूबों में शफाफियत को यकीनी बना रहे हैं। सिल्क रूट ने जनूबी और वस्ती एशिया को जोड़ रखा है। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी का ताजिकिस्तान की सकाफती तकरीब से खिताब। कहा, तिजारती रास्तों के साथ साथ इल्म, अदब, ज़बान और रिवायत का तबादला होता रहा। फारसी ज़बान मुश्तरका तहज़ीब वर्से की अलामत है। सदियों तक बरसग़ीर में इल्म और अदब की ज़बान रही। ताजिकिस्तान फारसी तहज़ीब का मुहाफ़िज़ है। सदर ममलकत ने ताजिकिस्तान के हफ्ता सकाफत का इफ्तिताह कर दिया। ताजिक वज़ीर सकाफत के हमरा सकाफती स्टॉल्स का दौरा भी किया। सदर ममलकत से बहरीन के सफ़ीर मोहम्मद इब्राहिम मोहम्मद अब्दुल कादिर की मुलाकात हुई। 27वीं तरमीम जबरी तौर पर मंजूर करवाएगी। मौलाना फजल रहमान बरहम। कहा, जाली अक़लियत मुल्क पर हुकूमत कर रही है। असल सवाल ये है कि हुकूमत किसकी है, असल फैसले कौन कर रहा है। तहरीक इंसाफ के बानी क्यों गिरफ्तार हैं। जाली मैंडेट की हुकूमत में पीपल्स पार्टी नून लीग का सहारा बनी हुई है। 22 दिसंबर को कराची में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का मुखालफिन के खिलाफ लफ्जी एक्शन। कहा, कुछ सूबे कहते हैं कि पंजाब के पास बहुत पैसा है, वो अपनी करप्शन और नाअहली छुपाने की कोशिश करते हैं। तनकीद करने वालों को प्रोटोकॉल से फुर्सत नहीं। इनके सूबे में आवाम भूखी मर रही है और सड़कें खंडरात का मंजर पेश कर रही हैं। लोगों को रिलीफ देने के लिए काम करना पड़ता है। बदले में इंतशार, मारो, पुलिस वालों के सर फाड़ दो, नहीं चलेगा।
پاکستان نے بہت بیانیہ کا کھیل کھیل لیا، اب ملک اپنے ٹریک پر واپس آ گیا۔ مزید کہا NFC شیئر کے تحت پنجاب کو سب سے کم حصہ ملتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے لودھرا میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ افغان طالبان رجیم نے ایک بار پھر عالمی فورم پر رسوا۔ اقوام متحدہ نے رپورٹ میں افغان طالبان کے دعوے کو مسترد کر دیا۔ کہا افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے کے دعوے میں صداقت نہیں۔ فتنۃ الخوارج کو افغان طالبان سے لاجسٹک اور آپریشنل مدد ملتی رہی۔ علاقائی استحکام کے لیے سب سے شدید خطرہ TTP ہے۔ طالبان کے اندر TTP کے لیے ہمدردی اور وفاداری موجود ہے۔ 6 سینئر ارکان TTP کو ایک بوجھ سمجھنے لگے ہیں۔ معاملہ پاکستان کے ساتھ تعلقات میں کشیدگی پیدا کر رہا ہے۔ TTP نے افغان سرزمین سے پاکستان میں متعدد ہائی پروفائل حملے کیے، جس کے باعث کابل اور اسلام آباد کے تعلقات کے لیے ایک بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ حملوں کے نتیجے میں سرحد پار متعدد ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ہمسایہ ممالک افغانستان کو علاقائی عدم استحکام کا ذریعہ سمجھ رہے ہیں۔ آسٹریلیا میں نفرت پھیلانے والوں کو سخت وارننگ۔ آسٹریلوی وزیر اعظم انتھونی البنیز کا تقسیم اور بنیاد پرستی کے خلاف کریک ڈاؤن کا اعلان۔ کہا انتہا پسندی اور نفرت پھیلانے والوں کے ویزے منسوخ کیے جائیں۔ ہمیں اس لعنت کا مقابلہ کرنے کے لیے اور بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ نئے نظام کے تحت نفرت پھیلانے والوں کو خصوصی فہرست میں شامل کیا جائے گا۔ نئی ٹاسک فورس نفرت انگیزی سے نمٹنے کے لیے مؤثر رد عمل دے گی۔ مسلم ڈاکٹر خاتون کا زبردستی نقاب اتارنے کا واقعہ ہندوستانی معاشرے کا ایک اور بھیانک روپ سامنے آ گیا۔ دنیا بھر سے ذلت اور رسوائی سمیٹنے پر رتی بھر شرمساری نہیں۔ بھارتی وزیر گری راج سنگھ کا بھی گری حرکت۔ وزیر اعلیٰ بہار نتیش کمار کا کھل کر دفاع، اقدام کو درست قرار دے دیا۔ خاتون کا نقاب کھینچنے پر وزیر اعلیٰ بہار کے خلاف احتجاج۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں بھارت کی مسلم دشمنی اور تنگ نظری کے خلاف مظاہرے، احتجاجی جلوسوں اور مظاہروں میں شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ وزیر اعلیٰ بہار نتیش کمار کے خلاف شدید نعرے بازی۔ مقررین نے کہا کہ مسلمان خواتین کے پردے سے متعلق شرمناک فعل کی مذمت کرتے ہیں۔ چیف آف ڈیفنس فورسز آصم منیر کا لیبیا کا سرکاری دورہ۔ لیبیا کے فوج کے سربراہ خلیفہ حفتر سے ملاقات کی۔ پاکستان اور لیبیا کا عسکری تربیت اور استعداد کار بڑھانے پر اتفاق۔ دو طرفہ دفاعی تعاون اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ لیبیا کے کمانڈر ان چیف خلیفہ حفتر سے پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ پاکستان کے ساتھ دفاعی تعاون بڑھانے کی خواہش کا اظہار۔ فیلڈ مارشل کو لیبیا کے افواج کے دستے نے سلامی پیش کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قطر کے امیر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ قطر کے قومی دن پر مبارکباد دی، امن، ترقی اور خوشحالی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے غزہ میں قیام امن کی کوششوں اور پاک افغان کشیدگی کم کرنے کے لیے مذاکرات میں کردار پر قطر کی تعریف۔ گلگت بلتستان میں عام انتخابات کو بریک لگ گئی۔ چیف الیکشن کمشنر GB نے الیکشن ملتوی کر دیے۔ راجہ شہباز خان نے کہا کہ انتخابات سیاسی جماعتوں کی اکثریتی رائے سے ملتوی ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے 24 جنوری 2026 کو الیکشن کا اعلان کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے خلاف اشتہاری کارروائی، نوٹس چسپاں کر دیے گئے۔ انسدادی دہشت گردی عدالت اسلام آباد کے احکامات پر عمل درآمد۔ مختلف مقامات اور جوڈیشل کمپلیکس میں طلبی کے نوٹسز وضع۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سمیت دیگر ملزمان کو عدالت میں پیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ نوٹسز کے مطابق ملزم عدالتی احکامات کی تعمیل نہیں کر رہے یا روپوش ہیں۔ عدم حاضری کی صورت میں قانونی کارروائی کی جائے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ اور بانی تحریک انصاف سے رہنماؤں کو ملاقات کی اجازت نہ ملی۔ PTI رہنماؤں وقت ختم ہونے پر داخل سے واپس چلے گئے۔ PTI نے 6 رہنماؤں کی فہرست اڈیالہ جیل حکام کو بھیجی۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کا نام اس مرتبہ فہرست میں شامل نہیں تھا۔